मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम उदु इला सबीली रब्बिका बिल हिकमा वल मौइज़तिल हसना वजादिल बिल्लती अहसन रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों और मेरे अज़ीज़ भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को आगाज़ करने से पहले मैं कहना चाहता हूँ, जैसे आप जानते हैं कि मेरी तालीम अंग्रेज़ी में हुई है, तो ज़ाहिर है कि इस उर्दू प्रेस कॉन्फ्रेंस में काफ़ी गलतियाँ होंगी, तो उसके लिए मैं माज़रत चाहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप इस गलतियों को नज़रअंदाज करेंगे। सबसे पहले मैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि उसने ये मेरे पाकिस्तान टूर 2024 जो काफ़ी सालों से इंतज़ार था, वो अल्हम्दुलिल्लाह बेहद सक्सेसफुल था। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला के बाद मैं पाकिस्तान की हुकूमत गवर्नमेंट को, खुसूसन मोरा मिनिस्ट्री ऑफ रिलीजियस अफेयर और मिनिस्टर चौधरी सालिक हुसैन साहब, जिसकी दावत पे मैं यहाँ पाकिस्तान में आया हूँ, उनका बेहद शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, उनके डिपार्टमेंट का, उनके ऑफिसरान का, और जिस तरीके से उनने ख्याल रखा। यहाँ मैं तकरीबन 29 दिन तक की मेरी ट्रिप थी और उसके साथ फेडरल गवर्नमेंट का मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, प्राइम मिनिस्टर साहब का, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर साहब का। उन्होंने बेहद ख्याल रखा कि मेरा ट्रिप सक्सेसफुल हो, और पंजाब गवर्नमेंट का भी, चीफ मिनिस्टर साहिबा का, और खुसूसन मिनिस्टर सलमान ख्वाजा साहब का, जो स्पेशल पोर्टफोलियो उनका हेल्थ एंड एजुकेशन है। वो हर वक्त हमारे साथ में थे जब हम पंजाब में थे, और सिंध गवर्नमेंट ने भी काफ़ी साथ दिया। खुसूसन गवर्नर कामरान खान तिसोरी साहब ने दिल खोल के इस्तकबाल किया और मेरी देखभाल की। जो मेरा तसव्वुर था पाकिस्तान आने के पहले का, जो मुझे इस्तकबाल मिलेगा, मेरे हिसाब से वो 10 गुना ज़्यादा था। जो लोग की मोहब्बत जो मेरे जहन में थी, क्योंकि मैं कई पाकिस्तानों को कई सालों से मिल रहा हूँ, गल्फ़ कंट्रियों में, चाहे दुबई हो, चाहे सऊदी हो, कतर हो, यूके हो, सैकड़ों या हज़ारों पाकिस्तानियों से मिलता था। तो तसव्वुर था कि पाकिस्तान आएंगे तो जो इस्तकबाल मिलेगा, लेकिन उससे 10 गुना ज़्यादा मिला अल्हम्दुलिल्लाह। और जो गवर्नमेंट ने इंतज़ाम किए, मैं तो कई मुल्कों का स्टेट गेट दे चुका हूँ, लेकिन यहाँ जो इंतज़ाम किए वो कुछ एक अलग लेवल का था। वो मुझे लगता है ज़्यादा ही ख्याल रख रहे थे मेरा, और मुझे अफसोस हो रहा था कि ऑफिसरान इतने घंटे साथ में थे, और माशाल्लाह 10-12 गाड़ियाँ, फिर 2 एम्बुलेंस, 1 फायर ब्रिगेड। तो ये उनकी मोहब्बत थी, शायद ज़रूरी था नहीं, लेकिन उनकी मोहब्बत थी कि वो चाहते थे कि पूरा महफूज रखे इस ट्रिप को, और उसके लिए मैं शुक्रगुजार हूँ। पाकिस्तान तो वैसे एक बार मैं आया था अनऑफिशियली प्राइवेट विजिट के ऊपर, जब मैं तकरीर नहीं करता था 1991 में, पर्सनली कुछ लोग को मिलने के लिए। लेकिन ये मेरा ऑफिशियल फर्स्ट विजिट है जहाँ मैं तकरीर किया, और अल्हम्दुलिल्लाह जो तमन्ना थी सालों की, कई सालों की, वो पूरी हुई। देर थी लेकिन माशाअल्लाह, देर थी लेकिन जिस तरीके से लोगों ने इस्तकबाल किया, और खुसूसन जितने मजहबी इदारों ने, मैंने सैकड़ों टूर की। मैं लास्ट 30 साल की मेरी जो ज़िंदगी है दावती मैदान की, जब मैं फर्स्ट टूर किया था 1994 में, लेक्चर टूर, और ये 30 साल हो गए। ये 30 साल में सैकड़ों विज़िट किया हूँ मैं, कई ममालिक की। लेकिन इस लिहाज से ये जो पाकिस्तान का दौरा था, जब मैं दिगर मजहबी इदारों को विज़िट किया, इतना अच्छा लगा कि सब लोग ने दिल खोल के इस्तकबाल किया,
اور جو محبت اظہار کی وہ مجھے دوسرے کوئی ملک میں نظر نہیں ہے. اور ہم جانتے ہیں کہ مسلمان کے کئی ڈفرینٹ ادارے ہیں، مسلک ہے، فرقے ہے، لیکن اس باؤنڈری کو توڑتے ہوئے جو قرآن مجید کی آیت جو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ عمران میں سورہ نمبر 3 آیت نمبر 103 میں، وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، کہ اللہ کی رسی کو پکڑو اور آپس میں نہ بٹو. تو اس کا اظہار یہ ٹرپ میں مجھے محسوس ہوا کہ کس طریقے سے جب صرف کیونکہ میں دائی ہوں، یہ نہیں دیکھا کہ ذاکر کدھر سے آ رہا ہے یا کون سے مسلک سے اس کا واسطہ ہے، کیونکہ وہ دائی ہے اللہ کا، دل کھول کے میرے استقبال کیا. اور یہی چیز ہے جو اللہ اور اللہ کے رسول کی بات جو مسلمان کو ایک کر سکتی ہے. تو یہ پاکستان کا جو دور تھا مجھے کئی سالوں سے آنا تھا، لیکن جب میں تقریر کرنے لگا تو حالات کی وجہ سے انویٹیشن تو سینکڑوں آئے، لیکن جب میں ہجرت کی انڈیا سے ملیشیا اتر جایا اور جب 2019 میں نے ڈیسائیڈ کیا کہ انڈیا واپس نہیں جانا ہے، تو اس وقت میں نے سوچا ابھی پاکستان وزٹ کرنے کا سمے آ گیا ہے. تو اس ٹائم ڈیسائیڈ کیے تھے آنے کے لیے اکتوبر 2020 کو، لیکن انفارچونیٹلی کووڈ آ گیا، اسی لیے وہ ٹرپ پسپون ہو گئے اور ابھی 2024 میں ادھر ہوں. حالانکہ جب میرا دورہ ہوتا ہے تو 1 یا 2 ہفتے کے لیے ہوتا ہے. تو جب انویٹیشن آیا 4 ہفتے کا تو میں بولا انشاءاللہ، کیونکہ کافی لوگ ملنا چاہتے ہیں مجھے تو یہاں وقت زیادہ دینے پڑیں گا. لیکن یہاں آنے کے پہلے اتنے سینکڑوں انویٹیشن آئے، نہ ہی صرف مذہبی آرگنائزیشن سے، یونیورسٹی سے، لوگوں سے، اور یہاں آنے کے بعد اس کی تعداد اور بڑھ گئی. اگر میں پورا سال بھی یہاں بتاؤں تو ممکن ہی نہیں کہ 10% بھی اس انویٹیشن کو میں قبول کر پاؤں. انیشیل پلان تھا صرف 3 سٹیز کو وزٹ کرنا، کراچی، لاہور اور اسلام آباد، لیکن انویٹیشن اتنے آئے کہ پھر ہم نے سیالکوٹ اور فیصل آباد کو بھی ہمارے ٹرپ میں انکلوڈ کر دیا. ایسے انویٹیشن تو کافی شہروں سے ہے، نام نہیں لینا چاہتا ہوں، سب کونے سے مجھے لگتا ہے. جو میں جانتا بھی نہیں تھا ایسے سٹیز ہیں وہاں سے بھی آنے لگے انویٹیشن، اور سب لوگ کہتے ہیں یہاں آئیے، آپ کی ضرورت ہے، ہم آپ کو سننا چاہتے ہیں. تو یہ محبت دیکھ کے ماشاء اللہ کافی خوشی محسوس ہوئی. حالانکہ اتنی لمبی ٹرپ میں عام طور پہ 2 ہفتے کی ہوتی، 1 ہفتہ یا 2 ہفتہ ہوتی، اور یہ جو محبت تھی اسے دیکھ کے ماشاء اللہ الحمدللہ دل خوش ہو گیا کہ مسلمان جو تعداد میں لیکچر سننے کے لیے آئے اور جو ادارے میں استقبال کیے، اور الحمدللہ جو کوآپریشن اور سپورٹ جو پاکستان حکومت سے ملی، جو سیکورٹی کی انتظامات تھے، لگتا ہے مجھے وہ ایک سٹیپ آگے گئے دیکھنے کے لیے کہ میں یہاں محفوظ ہوں. مجھے تو بہت یہ امن محسوس ہو رہا تھا، مجھے لگتا نہیں تھا کہ سب چیز کی ضرورت تھی، لیکن وہ ہو سکتا ہے کہ زیادہ احتیاط لے رہے تھے، اور اس کے لیے میں شکر گزار ہوں. اس کے لیے انشاءاللہ ان کو اجر ملے گا اللہ کی طرف سے، کیونکہ یہ میرا آخری دن ہے اور چند گھنٹوں میں انشاءاللہ افسوس ہو رہا ہے کہ یہ آخری دن ہے. عادت سے ہو گئی کہ پاکستان میں رہنے کی. تو اللہ تعالیٰ سے اللہ تعالیٰ شکر گزار ہوں کیا یہ ٹرپ جو پاکستان کا دورہ میرا تھا 2024 میں وہ بہت کامیاب رہا، اور انشاءاللہ امید ہے کہ ہم اس جو قرآن کا پیغام ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، کہ ہم آپس میں اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑے اور آپس میں نہ بٹے، اور جتنا ہم قرآن پہ عمل کریں گے اتنا ہمیں سفلتا ملے گی دنیا میں اور آخرت میں.